अस्सलाम वालेकुम, माय विज़डम फैमिली और मेरा नाम है सलमान फैज़। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आपको मुख्तलिफ़ किस्म की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ जो है वो मिलती रहती हैं और ख़ास तौर पे एक आसान कुरान कोर्स जो है वो मैं आपके साथ जो है वो इस चैनल के ऊपर रन कर रहा हूँ। इसी सिलसिले में हम एक दौरा कुरान आपके लिए पेश कर रहे हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह कमर में फरमाया कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दक्किर, और यकीनन हमने बिल्कुल आसान बना दिया है इस कुरान को समझने के लिए, तो क्या कोई है नसीहत लेने वाला? आप तमाम लोगों से मेरी गुज़ारिश है कि आप लोग इसको किताब से एक सादे तर्जुमे से ज़रूर गुज़र जाएँ, ताकि आपको अल्लाह की किताब के बारे में मालूम हो। मैंने अपनी जो मेरी वीडियो है तारुफ़ कुरान की, उसमें इस कुरान के हवाले से तमाम बातों को मैंने कंपाइल कर दिया है। हम सब पर लाज़िम है कि हम इस कुरान पाक को समझ कर पढ़ें, और यकीनन क़यामत के दिन अल्लाह ताला हमसे इसके बारे में सवाल करेंगे। और आप लोगों को मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जो हमारा दौरा कुरान है, इसकी ख़ासियत ये है कि ये रंगों के साथ, मुनफ़रिद रंगों के साथ पेश किया गया है। इसमें आप अपनी रूटीन की तिलावत के लिए आपको साथ से साथ इसमें अरबिक जो है वो भी मिल जाएगी, और अगर आप हेडफ़ोन लगाकर इस आवाज़ को सुनते रहेंगे तो साथ-साथ आपको अरबी के साथ-साथ आपको तर्जुमा जो है वो सामने उसके और उसी रंगों में आपको मिल जाएगा। और मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ज़रूर बेल आइकन को क्लिक कर लें, ताकि आपको हर नई वीडियो जो है हमारे चैनल पे उसका नोटिफ़िकेशन जो है वो आपको आ जाए। और आज हम सिर्फ़ आपसे एक इतनी बात कहना चाहूँगा कि जो हमारे नए व्यूअर्स हैं, जिन्होंने अभी हमारी तमाम पिछले पारे नहीं सुने हैं, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप पहले पारे से हमारे दौरा कुरान को स्टार्ट करें। और तमाम, क्योंकि कुरान पाक जो है ये एक ऐसी किताब है कि जो आप सब के लिए एक रहनुमा और हदायत का एक सरचश्मा है। आप लोगों से जस्ट क्या है कि एक-एक लफ्ज़ को जब आप एक सलीस अंदाज़ में आप तमाम आयात को सुनते जाएँगे, तो आपका एक विज़न जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा, और आपके अंदर कुरान की तलब जो है वो एक ऐसी शम्मा की तरह रोशन हो जाएगी कि उसके बाद आपका दिल करेगा कि हम इस एक-एक आयत के ऊपर जो है हम गौर करें। आज हम अपना 8वां पारा से स्टार्ट लेंगे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। 8वें पारे का नाम है वलौ अन्नना। वलौ, और अगर, अन्नना, बेशक हम, नज़्ज़लना, हम नाज़िल करते, इलैहिम, उन पर, अल मलाइकते, फरिश्ते भी, और बातें करते उनसे, मुर्दे, और जमा कर देते उनके लिए हर चीज़ उनके सामने, तब भी ना थे ये लोग ईमान लाने वाले, मगर ये कि चाहता अल्लाह, लेकिन इनमें अक्सर नादानी की बातें करते हैं। और इसी तरह बनाया हमने हर नबी के लिए दुश्मन, शैतान, इंसानों और शैतान जिन्हों को, जो अलका करते हैं, यानी कि डालते हैं एक दूसरे पर चिकनी-चपटी बातें, फ़रेब देने के लिए। और अगर चाहता तुम्हारा रब कि वो ऐसा ना करें, तो ना करते वो ये काम, सो तुम छोड़ो उनको, उनके हाल पे कि वो अपने झूठ गढ़ते रहें। और हम ये इसलिए करने देते हैं ताकि माइल हों उन बातों की तरफ दिल उन लोगों के जो ईमान नहीं रखते आखिरत पर, और पसंद कर लिया इसको, और ये इसलिए भी ताकि करते रहें वो बुरे काम जो वो कर रहे हैं। तो क्या अल्लाह के सिवा कोई और तलाश कर करूँ मैं फैसला करने वाला? हालाँकि वही है जिसने नाज़िल किया है तुम्हारी तरफ ये किताब पूरी तफ़सील के साथ, और वो लोग जिन्हें दी हमने किताब जानते हैं कि ये नाज़िल हुई है तेरे रब की तरफ से बरहक, सो हरगिज़ ना होना तुम शक करने वालों में से। और कामिल है बात तेरे रब की सच्चाई और इंसाफ के एतबार से, नहीं कोई बदलने वाला इसकी बात को, और वही है सब कुछ सुनने वाला, हर बात जानने वाला। और अगर कहा मानो कि तुम इन लोगों की अक्सरियत का जो ज़मीन में बसते हैं, तो गुमराह कर देंगे वो तुमको अल्लाह की राह से। नहीं पैरवी करते वो मगर गुमान की, और नहीं है वो मगर कियास आराइयाँ करने वाले। बेशक तेरा रब खूब जानता है इसको जो भटक जाता है इसकी राह से, और वही खूब जानता है हदायत याफ्ता लोगों को। सो खाओ तुम इस ज़बीह में से कि लिया गया हो नाम अल्लाह का इस पर, अगर हो तुम इसकी आयत पर ईमान रखने वाले। आखिर क्या वजह है कि तुम नहीं खाते इसमें से कि लिया गया हो नाम अल्लाह का इस पर, जबकि तफ़सील से बयान कर चुका है तुम्हारे लिए अल्लाह वो चीज़ें जो हराम कर दी हैं इसने तुम पर, सवाए उस सूरत के मजबूर हो जाओ तुम इसके खाने पर। और बेशक बहुत से लोग गुमराह करते हैं दूसरों को अपनी ख्वाहिशात की बिना पर, बगैर इल्म के। अगर आपको याद हो, तो जब सूरह बकरा हम पढ़ रहे थे, दूसरे पारे पर थे, तो वहाँ पे तकरीबन आयत नंबर 170 के करीब आप इतने अल्लाह ताला ने वहाँ पे अपने तमाम के तमाम जो हलाल और हराम का कानून था, और तमाम खाने-पीने में अल्लाह ताला ने वहाँ पे बहुत क्लियरली बता दिया था कि तुम्हारे लिए मुर्दार जो है वो हराम है, सूअर का गोश्त जो है वो हराम है तुम्हारे लिए खून जो है वो हराम है, और वो तमाम चीज़ें जिन पर गैर अल्लाह का नाम लिया गया हो, वो हराम है। ये सारी क्लियर बातें अल्लाह ताला उनको बता चुके थे, और उसके बावजूद जो है वो लोग जो थे वो अल्लाह की नाफरमानी करते थे। तो बेशक तेरा रब ये खूब जानता है इन हद से बढ़ने वालों को, और छोड़ दो खुले गुनाह भी और छुपे गुनाह भी। यकीनन जो लोग कमाते हैं गुनाह अनकरीब बदला पाएँगे, वो इन गुनाहों का जो वो कमाते थे। और मत खाओ इस ज़बीह में से किसी के
نہ لیا گیا ہو نام اللہ کا اس پر، اور بے شک ایسا کرنا فسق ہے۔ اور البتہ شیاطین ڈالتے ہیں دلوں میں اپنے دوست کے شکوک و شبہات تاکہ جھگڑا کریں وہ تم سے، لیکن اگر اطاعت قبول کر لی تم نے ان کی تو یقیناً تم بھی مشرک ہو۔ بھلا وہ شخص جو تھا پہلے مردہ، پھر ہم نے زندگی بخشی اس کو اور عطا کی ہم نے اس کو روشنی کے طے کرتا ہے زندگی کی راہ اس کی مدد سے لوگوں کے درمیان، کیا اس شخص کی مانند ہو سکتا ہے جو پڑا ہے تاریکیوں میں اور نہ نکل سکتا ہو اس میں سے؟ اور اس طرح خوشنما بنا دیے گئے ہیں کافروں کے لیے ان کے اعمال جو وہ کرتے ہیں، اور اسی طرح لگا دیا ہے ہم نے ہر بستی میں اس کے بڑے بڑے مجرموں کو کہ وہ اپنے مکرو فریب کے جال پھیلائیں۔ وہاں اور نہیں، مکر و فریب کرتے ہیں مگر اپنے ہی ساتھ، لیکن انہیں شعور نہیں۔ اور جب آتی ہے ان کے پاس کوئی آیت تو کہتے ہیں ہرگز نہ مانیں گے ہم جب کہ نہ دی جائے ہم کو بھی وہ چیز جیسی دی گئی اللہ کے رسولوں کو۔ اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ کس سے لے اور کیسے لے اپنی رسالت کا کام، عنقریب پہنچے گا ان لوگوں کو جنہوں نے جرم کیے ہیں، ذلت اللہ کے ہاتھ، اللہ کے ہاں، اور سخت ترین عذاب پاداش میں اس کے جو مکر و فریب کیا کرتے تھے۔ بس حقیقت یہ ہے کہ جس کے لیے ارادہ کرتا ہے اللہ کہ ہدایت دے اسے تو کھول دیتا ہے اس کا سینہ اسلام کے لیے، اور جس کے لیے ارادہ کرتا ہے کہ گمراہ کرے اس کو تو کر دیتا ہے اس کے سینے کو تنگ گھٹا ہوا، اسے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ گویا اس کی روح پرواز کر رہی ہو آسمان کی طرف۔ اس طرح مسلط کرتا ہے اللہ ناپاکی اور عذاب ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لاتے، اور یہ ہے راستہ تیرے رب کا سیدھا، بلا شبہ واضح کر دیا ہے ہم نے اس کے نشانات ان لوگوں کے لیے جو نصیحت قبول کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے ہے سلامتی کا گھر ان کے رب کے ہاں، اور وہی ہے ان کا سرپرست بسبب ان عملوں کے جو وہ کرتے رہے۔ اور جس دن گھیر کر جمع کرے گا اللہ ان سب کو اپنے حضور اور فرمائے گا اے گروہ جن، بلا شبہ تم نے بہت فائدے حاصل کیے بہکا کر انسانوں سے، اور کہیں گے ان کے دوست انسانوں میں سے اے ہمارے رب، فائدہ حاصل کیا ہم نے ایک دوسرے سے، اور آپ پہنچتے ہیں ہم اس وقت پر جو مقرر کیا تھا تو نے ہمارے لیے۔ اللہ فرمائے گا اچھا اب آگ ہے تمہارا ٹھکانہ، رہو گے ہمیشہ اس میں مگر وہ جنہیں بچانا چاہے اللہ، یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے کہہ رہے ہیں کہ جس کو بچانا چاہیں گے اللہ تعالیٰ صرف اس کو آگ سے بچائیں گے، باقی ان سب کا ٹھکانہ جو ہے وہ آگ ہی ہے۔ بے شک تیرا رب بڑی حکمت والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ اور اس طرح بنا دیں گے ہم ساتھی ظالموں کو ایک دوسرے کا آخرت میں بسبب ان اعمال کے جو وہ کیا کرتے تھے۔ اے گروہ جن و انس، کیا نہیں آئے تمہارے پاس رسول جو تم میں سے تھے اور سناتے تھے تم کو میرے احکام اور ڈراتے تھے تم کو پیشی سے اس دن کی کہ کہیں گے گواہی کہ اس دن کی کہیں گے گواہی دیتے ہیں ہم خود اپنے خلاف، اور دراصل دھوکے میں ڈال رکھا تھا ان کو دنیاوی زندگی میں، اور آج گواہی دی انہوں نے خود اپنے خلاف کہ بلا شبہ وہ تھے کفر کرنے والے۔ یہ گواہی اس لیے ہوگی کہ نہیں ہے تیرا رب ہلاک کرنے والا بستیوں کو ظلم کے ساتھ، جبکہ وہاں کے لوگ بے خبر ہوں، اور ہر ایک کے درجے ہیں ان کے عمل کے لحاظ سے، اور نہیں ہے تمہارا رب بے خبر ان عملوں سے جو وہ کرتے ہیں، اور تمہارا رب بے نیاز ہے، مہربانی اس کا شیوا ہے، اگر وہ چاہے تو لے جائے تم کو اور لے آئے تمہاری جگہ تمہارے بعد جس کو چاہے، جیسا کہ پیدا کیا اس نے تم کو نسل سے دوسرے لوگوں کی۔ یقیناً جس چیز کا وعدہ کیا جا رہا ہے تم سے وہ ضرور آنے والی ہے، اور نہیں ہو تم اللہ کو کسی طرح عاجز کرنے والے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دو اے لوگوں عمل کرتے رہو تم اپنی جگہ عمل کر رہا ہوں سو انقریب جان لوگے تم، میں اپنی جگہ عمل کر رہا ہوں سو انقریب جان لوگے تم کہ کون ہے جس کے لیے ہے آخرت کا گھر، بلا شبہ نہیں فلاح پائیں گے ظالم لوگ۔ اور مقرر کرتے ہیں اللہ کے لیے اسی کی پیدا کردہ کھیتی سے اور مویشیوں میں سے ایک حصہ، پھر کہتے ہیں یہ اللہ کے لیے ہے ان کے اپنے خیال میں، اور یہ ہمارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کے لیے ہے۔ بس جو حصہ ہے ان کے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کا وہ نہیں پہنچتا اللہ کو، اور جو ہے اللہ کا وہ پہنچ جاتا ہے ان کے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کو۔ بہت برا ہے وہ جو فیصلہ کرتے ہیں۔ اور اسی طرح خوشنما بنا دیا ہے بہت سے مشرکوں کے لیے قتل کرنا اپنی اولاد کو ان کے ٹھہرائے ہوئے شریکوں نے، تاکہ ہلاکت میں مبتلا کریں ان کو، اور تاکہ گڈمٹ کریں ان کے لیے ان کا دین، اور اگر چاہتا اللہ تو نہ کرتے وہ یہ کام، تو چھوڑ دو ان کو کہ اپنی افطرا پردازیوں میں لگے رہیں۔ تو یہاں پہ ایک بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے اس قانون کو کہ اگر یہ لوگ اللہ چاہتے اللہ تعالیٰ تو یقیناً برائی نہ کرتے، لیکن کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں آزمائش کے اصول پہ بھیجا ہے، اور آزمائش کے اصول میں اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے انسان کو کہ اب اگر انسان نے برائی سے بچنا ہے تو اس نے اپنی رضا کے مطابق خود بچنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی ہدایت کے ذریعے سے، قرآن کے ذریعے سے، اپنے رسولوں کے ذریعے سے ایک ایک بات کھول کھول کے بتا دی ہے۔ جیسے ہم نے حضرت آدم کو دنیا میں بھیجنے سے پہلے ایک باغ میں رکھ کے شیطان کی ساری چالیں جو ہیں وہ سمجھا دی، اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اب اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں ان کو چھوڑ دو اپنی افطرا پردازیوں میں لگے رہیں، یعنی کہ وہ جو باتیں وہ جو گھڑ رہی ہیں وہ انہی باتوں میں پڑے رہیں، اور کہتے ہیں یہ مویشی اور کھیت ممنوع ہے، نہ کھائے کوئی ان کو مگر وہ جسے ہم چاہیں ان کے اپنے خیال کے مطابق، اور جو کچھ چوپاہیں ہیں
کہ حرام کی گئی ہیں ان کی پیٹھیں سواری کے لیے، اور کچھ چوپائے ہیں کہ نہیں لیتے نام اللہ کا ان پر ذبح کے وقت، بہتان باندھتے ہوئے اللہ پر۔ ان قریب سزا دے گا ان کو اللہ اس کی جو وہ افطرا پردازیاں کرتے ہیں، ان کی جو باتیں گھڑتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ جو کچھ ان کے پیٹوں میں ہے ان مویشیوں کے، وہ مخصوص ہے ہمارے مردوں کے کھانے کے لیے اور حرام ہے ہماری عورتوں پر، اور اگر وہ مردار تو ہوتے ہیں سب اس کے کھانے میں شریک۔ ان قریب سزا دے گا اللہ ان کو ان کی گھڑی ہوئی باتوں کی، بے شک ہے وہ بڑا حکمت والا، سب کچھ جاننے والا۔ یقیناً خسارے میں پڑ گئے وہ لوگ جنہوں نے قتل کیا اپنی اولاد کو نادانی کی بنا پر، بغیر سمجھے بوجھے، اور حرام ٹھہرا لیا اس رزق کو جو دیا ان کو اللہ نے افطرا پردازی کرتے ہوئے اللہ پر، بے شک گمراہ ہو گئے وہ، اور ہرگز نہ تھے وہ ہدایت پانے والے۔ اور وہی ہے جس نے پیدا کیا باغات، چھتریوں پر چڑھے ہوئے اور بے چڑھے، اور کھجور کے درخت اور کھیتی کے مختلف ہیں ان کے پھل، اور زیتون اور انار ایک دوسرے سے ملتے جلتے اور جدا جدا، کھاؤ ان کے پھل جب وہ پھل لائیں، اور ادا کرو حق اللہ کا اسی دن جب ان کی فصل کاٹو، اور اسراف نہ کرو، بے شک اللہ نہیں پسند کرتا حد سے گزرنے والوں کو۔ اور مویشیوں میں سے کچھ بوجھ اٹھانے والے ہیں اور کچھ کھانے اور بچھانے کے کام آتے ہیں، کھاؤ اس میں سے جو رزق دیا تم کو اللہ نے، اور مت اتباع کرو شیطان کے قدموں کی، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ یہ نر و مادہ 8 جوڑے ہیں، بھیڑ کی قسم سے 2 اور بکری کی قسم سے 2۔ پوچھو کیا دونوں نر حرام کیے ہیں اللہ نے، یا دونوں مادائیں، یا وہ بچے جو پیٹ میں ہیں دونوں ماداؤں کے؟ خبر دو مجھے ٹھیک ٹھیک علم کے ساتھ اگر ہو تم سچے۔ اور اسی طرح اونٹ کی قسم سے 2 اور گائے کی قسم سے 2 پیدا کیے۔ پوچھو کیا دونوں نر حرام کیے ہیں اللہ نے، یا دونوں مادائیں، وہ بچے بھی جو ہیں پیٹ میں دونوں ماؤں کے؟ کیا تم حاضر تھے اس وقت جب حکم دیا تھا تم کو اللہ نے ان کے حرام ہونے کا؟ پھر کون بڑا ظالم ہوگا اس سے جو بہتان باندھے اللہ پر جھوٹا تاکہ گمراہ کرے لوگوں کو بغیر علم کے، بے شک اللہ نہیں ہدایت دیتا ظالم لوگوں کو۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو اس وقت کفار یا قریش کے لوگ مختلف قسم کی ایسی انہوں نے اپنے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مختلف قسم کی روایتیں قائم کی ہوئی تھیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ آ کے کنڈیم کیا ہے اور ان کو ہائی لائٹ کیا اور ان کو بتایا ہے کہ کیا ان باتوں کی تمہارے پاس کوئی دلیل ہے؟ کہہ دو نہیں پاتا میں اس وحی میں جو میرے پاس آئی کوئی چیز حرام کسی کھانے والے پر کہ اسے کھائے، سوائے اس کے کہ ہو وہ مردار یا بہتا ہوا خون یا سور کا گوشت، اس لیے کہ یقیناً وہ ناپاک ہے، یا ہے کہ حکم عدولی کرتے ہو، پکارا گیا ہو نام غیر اللہ کا اس پر، پھر جو کوئی مجبور ہو جائے ان کے کھانے پر اس طرح کے نہ نافرمانی کا ارادہ ہو اور نہ حد سے تجاوز کرے، تو یقیناً تیرا رب بڑا معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں وہی احکام جو میں نے آپ کو ابھی سورہ بقرہ کے بتائے تھے، کہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ چیزیں حرام ہیں، اور اگر اس میں سے کوئی ایک شخص جو واقعی استرار کی حالت میں ہے اور ایسا مجبور ہے، اس کا فیصلہ وہ خود کرے گا کہ کیا واقعی اس کے لیے اس وقت مردار کھانا یا حرام کھانا جو ہے وہ جائز ہے، اور اس پر اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت اور معاف کرنے کی صفت کا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ ایسی صورت میں اگر واقعی وہ استرار کی حالت میں تو میں اسے معاف کروں گا۔ اور ان پر جو یہودی ہو گئے، حرام کر دیا تھا ہم نے ہر ناخن والا جانور اور گائے اور بکری میں سے حرام کی تھی ہم نے ان پر چربی، ان کی سوائے اس کے جو لگی ہو ان کی پیٹھ یا آنتوں پر، یا جو لگی رہ جائے ہڈی کے ساتھ، یا سزا دی تھی ہم نے ان کو ان کی سرکشی کی، اور یقیناً ہم سچ کہہ رہے ہیں۔ اچھا، اب یہاں پہ آپ اس بات کو دیکھ لیں کہ یہود نے اصل میں ایک ان کے جو یوں سمجھیں کہ علماء تھے، اور ان کے اوپر یہ لوگ آنکھیں بند کر کے یقین کرتے تھے، تو انہوں نے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اپنی قوم کے لیے حرام کر دی تھی جو اللہ تعالیٰ نے حرام نہیں کی تھی۔ تو اس پر اللہ تعالیٰ نے اس وقت کہا کہ دیکھو یہ جو یہودی ہو گئے ہیں اور جو چیزیں انہوں نے اپنے لیے ذات میں اپنے خود حرام کر لی ہیں، تو ایک تو ان کی سزا کے طور پہ ان کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے اب تمہارے لیے یہ چیزیں حرام ہی کر دی ہیں، اور وہ بہت ساری ان کے لیے، جبکہ اللہ تعالیٰ کا جو قانون ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جتنی بھی اس دنیا میں حرام چیزوں کے علاوہ چیزیں ہیں وہ سب کی سب جو ہیں وہ جائز ہیں، اور اس میں ایک قانون یہ ذہن میں رکھ لیں کہ ایک چیز جو حلال ہے، جیسے ساری چیزیں حلال ہیں، لیکن کچھ چیزیں ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے وجدان میں ہمیں ودیت کر دی ہیں، مثال کے طور پہ شیر، چیتا، سانپ، کتے، بلی، مطلب یہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب انسانوں کو اس کے بارے میں پتا ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ حرام ہیں، تو ان کے لیے لازمی نہیں ہے کہ کوئی آیت جو ہے وہ موجود ہو، لیکن کیونکہ سور کے گوشت کے حوالے سے اس لیے حرام کیا گیا کہ وہاں پہ لوگوں کو اشتباہ ہو گیا تھا کہ اب اس کو کھائیں یا نہ کھائیں، کیونکہ یہ جو خنزیر تھا، یہ ایک آپ کا یہ جو شیپ ہوتا ہے جو جس کو بھیڑ کہتے ہیں اس کی ایک اسپیشی سے اس کا تعلق ہے، اور اس میں اب کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے اندر جب لوگوں کو یہ ڈاؤٹ کریٹ ہوا، اس کو حرام اس لیے کر دیا گیا کیونکہ اس کے اندر کچھ
नापाकी के एलिमेंट्स हैं, कुछ दरिंदगी के एलिमेंट्स हैं, और साथ-साथ क्या है कि वो मवेशियों की तरह जो है आम नॉर्मल मवेशियों की तरह खाता-पीता है, सब्ज़ी भी चरता है, लेकिन सब्ज़ा भी चरता है, लेकिन क्या है कि उसके अंदर जो वो चीर-फाड़ भी करता है और बाकी चीज़ें भी उसके अंदर मौजूद हैं, जिस वजह से अल्लाह ताला ने अपना फैसला सुना दिया और उसको हराम कर दे दिया। ज़रूर कहेंगे वो लोग जिन्होंने शिर्क किया है कि अगर चाहता अल्लाह तो ना शिर्क करते हम और ना हमारे आबाओ-अजदाद और ना हम हराम ठहराते कोई चीज़। इसी तरह झुटलाया था उन लोगों ने जो उनसे पहले थे, यहाँ तक कि चखा उन्होंने मज़ा हमारे अज़ाब का। इनसे कहो, क्या तुम्हारे पास कोई इल्म है? तो पेश करो इसे हमारे सामने। नहीं पैरवी करते तुम अगर गुमान की, और नहीं हो तुम मगर क्यास आराइयाँ करते हो। कह दो तो फिर अल्लाह ही की हुज्जत गालिब है, और अगर वो चाहता तो हिदायत दे देता तुमको सबको। अगर वो चाहता तो हिदायत देता तुम सबको। कह दो कि लाओ तुम अपने गवाह जो गवाही दें कि अल्लाह ही ने हराम किया है इन चीज़ों को। बस अगर वो ऐसी गवाही दें, तो तुम गवाही ना देना उनके साथ और ना इत्तिबा करना उनकी ख्वाहिशात का। जो झुटलाते हैं हमारी आयात को और जो नहीं ईमान रखते आखिरत पर, और वो अपने रब का हम हमसर ठहराते हैं दूसरों को। कह दो कि आओ मैं सुनाऊँ क्या हराम किया है तुम्हारे रब ने तुम पर, ये कि ना शरीक ठहराओ तुम इसका किसी को ज़रा भी, और हुक्म दिया है कि माँ-बाप के साथ नेक सलूक करो और ना कत्ल करो अपनी औलाद को मुफ़लिसी के डर से। हम रिज़्क देते हैं तुमको भी और उनको भी, और मत करीब जाओ बेशर्मी की बातों के, ख़्वा वो खुली हों या छुपी, और मत कत्ल करो किसी जान को जिसके कत्ल को हराम ठहराया है अल्लाह ने मगर हक़ के साथ। ये वो बातें हैं कि हुक्म दिया है उसने तुमको उनका, ताकि तुम समझ-बूझ से काम लो। और ना करीब जाओ माले यतीम के मगर ऐसे तरीके से जो बेहतरीन हो, हत्ता कि पहुँच जाए वो सने रिश्त को, यानी कि बालिग हो जाए। और पूरा करो नाप-तोल इंसाफ के साथ, नहीं ज़िम्मेदारी का बोझ डालते हम किसी जान पर मगर इसकी ताकत के मुताबिक। और जब बात कहो तो इंसाफ की कहो, अगर चाहो तुम्हारा रिश्तेदार, और अल्लाह के साथ किया हुआ अहद पूरा करो। ये बातें हैं कि हुक्म दिया है अल्लाह ने तुमको उनका, ताकि तुम नसीहत कबूल करो, और ये कि यही है मेरी राह जो सीधी है, तो इसी पर चलो और मत चलो दूसरे रास्तों पर कि परागंदा कर देंगे तुमको हटाकर अल्लाह की राह से। ये वो बातें हैं कि हुक्म दिया है तुमको अल्लाह ने उनका, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। फिर अता की थी हमने मूसा को किताब, नेमत पूरी करने के लिए। ऐसे इंसान पर जो नेकी की रविश इख्तियार करता है और तफसील के साथ, और तफसील के लिए हर शय की और सरासर हदायत और रहमत, ताकि वो लोग अपने रब से मुलाकात पर ईमान लाएं। और ये कुरान भी एक किताब है जो नाजिल की हमने बरकत वाली, तो इसकी पैरवी करो और तकवा इख्तियार करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। अब तुम ये नहीं कह सकते कि दरअसल नाजिल की गई थी किताब दो ग्रोहों पर जो हमसे पहले थे, और बिलाशुबा हम थे उनके पढ़ने पढ़ाने से बेखबर। या कहने लगे कि अगर कहीं नाजिल होती हम पर किताब, तो यकीनन होते हम ज़्यादा हदायत याफ्ता उनसे। तो बेशक आ गई तुम्हारे पास रोशन दलील तुम्हारे रब की तरफ से और हदायत और रहमत। बस कौन है बड़ा ज़ालिम इससे जो झुटलाए अल्लाह की आयत को और मुँह मोड़ ले उनसे, अनकरीब हम सज़ा देंगे इन लोगों को जो मुँह मोड़ते हैं हमारी आयत से, बदतरीन अज़ाब की बवजह उनके मुँह मोड़ने के। नहीं ये लोग मुंतज़िर मगर इस बात के कि आएँ उनके पास फरिश्ते, या आए तेरा रब, या आए कोई निशानी तेरे रब की। जिस दिन आएगी कोई निशानी तेरे रब की, तो ना नफ़ा देगा किसी शख्स को ईमान लाना इसका, जो ईमान ना लाया इससे पहले, या जिसने ना कमाई अपने ईमान में कोई भलाई। इनसे कह दो तुम इंतज़ार करो, हम भी इंतज़ार करते हैं। बेशक वो जिन्होंने टुकड़े-टुकड़े कर डाला अपने दीन को और बन गए गुरोह-गुरोह, नहीं है तुम्हें इनसे कोई वास्ता। बात ये है कि उनका मामला अल्लाह के सुपुर्द है। फिर वही उनको बताएगा कि क्या वो करते रहे। जो कोई लाएगा अल्लाह के हुज़ूर एक नेकी, तो इसके लिए है 10 गुना अजर इस जैसी नेकी का, और जो कोई लाएगा एक बदी, तो नहीं बदला दिया जाएगा उसे मगर वैसा ही, और किसी पर ज़ुल्म ना किया जाएगा। कह दो ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हिदायत दी है मुझे मेरे रब ने सीधी राह की, जो बिल्कुल ठीक दीन है, यानी मिल्लत इब्राहीम की, जो एक ही तरफ का हो गया था और ना था मुशरिकों में से। यानी कि यहाँ पे अल्लाह ताला ने फिर गवाही दी है कि मेरी तरफ मेरे रब ने सी कह दो ए पैगंबर, बेशक हिदायत दी है मुझे मेरे रब ने सीधे रास्ते की। और सीधा रास्ता कौन-सा? जो बिल्कुल ठीक दीन है, मिल्लत इब्राहीम का, हनीफ का, यानी कि दीन हनीफ, यानी कि एक रुख होने वाला। वो दीन जो है वो हमारे लिए जो अल्लाह ताला ने मुंतखब किया है, वो वही दीन है जो हमारे आबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिया था। वमा कान मिनल मुशरिकीन, और ना थे मुशरिकों में से। कुल कह दें, बेशक मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरी ज़िंदगी और मेरी मौत सब अल्लाह के लिए है, जो रब है सारे जहानों का, नहीं कोई शरीक इसका, और इसी का हुक्म दिया गया है मुझे, और मैं हूँ सबसे बड़ा मुस्लिम। कह दो क्या अल्लाह के सिवा तलाश करूँ मैं कोई और रब? हालाँकि वही तो रब है हर चीज़ का, और नहीं कमाता कोई शख्स कोई गुनाह,
مگر وہ اس کا خود ذمہ دار ہوتا ہے اور نہیں اٹھاتا کوئی بوجھ اٹھانے والا بوجھ دوسرے کا۔ پھر اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے تم سب کو، پھر بتائے گا وہ تمہیں حقیقت ان باتوں کی جن میں تم اختلاف کرتے تھے۔ اور وہی ہے جس نے بنایا تم کو زمین کا خلیفہ اور بلند کیا تم میں سے کسی ایک کو دوسرے پر درجات میں، تاکہ آزمائے تم کو ان نعمتوں کے بارے میں جو عطا کی ہیں اس نے تم کو۔ بے شک تمہارا رب سزا دینے میں بہت تیز ہے، اور بے شک وہی ہے بخشنے والا اور رحم فرمانے والا۔ یہاں پہ ہمارا سورہ انعام جو ہے وہ مکمل ہوئی۔ اب سورہ اعراف جو ہے اس کا آغاز ہو رہا ہے۔ مکی صورت ہے، اور اس میں آپ اللہ تعالیٰ کی جو دینونت کا قانون ہے اس کو بہت بہترین انداز میں آپ دیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الف لام میم صاد، یہ کتاب ہے نازل کی گئی ہے تمہاری طرف، پس اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ پیدا ہو تمہارے دل میں کوئی تنگی اس کی وجہ سے اسے نازل کیا گیا ہے تاکہ خبردار کرو تم اس کے ذریعے سے منکرین اور نصیحت و ایمان والوں کے لیے۔ لوگوں پیروی کرو اس کی جو نازل کیا گیا ہے تم پر تمہارے رب کی طرف سے، اور نہ پیروی کرو اپنے رب کو چھوڑ کر دوسرے سرپرستوں کی، مگر کم ہی نصیحت قبول کرتے ہو تم۔ اور کتنی ہی بستیاں ہیں کہ ہلاک کیا ہم نے ان کو، اور آن پڑا ان پر ہمارا عذاب اچانک رات کے وقت یا دوپہر کو سوتے ہوئے، بس نہ تھی ان کی صدا اس وقت جب آیا ان پر ہمارا عذاب، مگر یہ کہ کہنے لگے یقیناً ہم ہی تھے ظالم۔ بس یہ ضرور ہو کر رہنا ہے کہ ہم باز پرس کریں گے ان لوگوں سے کہ پیغمبر بھیجے گئے جن کی طرف، اور ضرور پوچھیں گے ہم پیغمبروں سے بھی۔ پھر ہم بیان کریں گے ساری سرگزشت ان کے سامنے پورے علم کے ساتھ، اور نہیں تھے ہم کہیں غائب۔ اور وزن اس دن عین حق ہوگا، سو جن کے بھاری ہوں گے پلڑے سو وہی فلاح پانے والے ہوں گے، اور وہ کہ ہلکے ہوں گے پلڑے ان کے سو یہی وہ لوگ ہیں کہ خسارے میں مبتلا کیا تھا انہوں نے اپنی جانوں کو، کیونکہ تھے وہ ہماری آیات کے ساتھ ظالمانہ برتاؤ کرتے۔ اور یقیناً بسایا ہم نے تم کو اختیار و اقتدار کے ساتھ زمین میں، اور فراہم کیا ہم نے تمہارے لیے زمین میں سامان زیست، بہت ہی کم شکر کرتے ہو تم۔ اور بے شک ہم نے تمہاری تخلیق کی، پھر تمہاری شکل و صورت بنائی، پھر کہا ہم نے فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم علیہ السلام کو، تو سجدہ کیا سب نے سوائے ابلیس کے، نہ تھا وہ شامل سجدہ کرنے والوں میں۔ اب یہاں سے آپ دیکھیں گے کہ تخلیق آدم کا جو واقعہ ہے وہ اللہ تعالیٰ سٹارٹ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بات کیا کی ہے کہ بے شک ہم نے تمہاری تخلیق کی، پھر تمہاری شکل و صورت بنائی۔ یعنی کہ ایک چیز تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی جب تخلیق کی اور اس کے بعد تمہاری شکل و صورت بنائی، تو اس میں ایک پوائنٹ کیا ہے کہ ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ، جیسے اللہ تعالیٰ نے اس زمین اور آسمان کے لیے کہا کہ میں نے 6 دن میں ان زمین اور آسمان کو پیدا کیا اور ایک ٹائم پیریڈ سے گزارا، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق کی، پھر اس کو ایک یوں سمجھیں کہ ایک ارتقا میں اس کو ایسے مراحل سے گزارا کہ وہ ایک بہترین شخصیت کی صورت اختیار کر گئے، پھر تمہاری شکل و صورت بنائی، پھر کہا کہ ہم نے فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم علیہ السلام کو۔ اب حضرت آدم علیہ السلام وہ پہلی شخصیت تھے کہ جن کے پاس اللہ تعالیٰ نے وہ ساری کی ساری خوبیاں جو ایک انسان کے اندر موجود تھیں وہ دیں، اور ان کو اپنا شعور جو ہے، اپنے روح جو ہے وہ ان کے اندر پھونکی۔ اور اس کے بعد اب یہاں سے وہ واقعہ شروع ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ احکام دیتے ہیں کس کو؟ تمام فرشتوں کو۔ اور ابلیس جو کہ ایک جن تھا جو ان فرشتوں کے ساتھ ہی رہتا تھا، تو وہ جو ابلیس تھا جو کہ جن تھا، کیونکہ ایک مقرب جن تھا، تو اس نے سجدے سے انکار کر دیا اور وہ سجدہ کرنے والوں میں شامل نہیں ہوا، جبکہ فرشتوں نے سجدہ کر دیا۔ پوچھا اللہ نے کس چیز نے روکا تم کو سجدہ کرنے سے، جبکہ حکم دیا تھا میں نے تجھ کو؟ بولا میں بہتر ہوں اس سے، پیدا کیا ہے تو نے مجھے آگ سے اور پیدا کیا ہے اس آدم کو مٹی سے۔ اچھا اب آپ یہ دیکھیں کہ اس بات سے کہ وہ جو ابلیس تھا کیونکہ وہ جن تھا اور وہ آگ سے پیدا ہوا تھا، بعض لوگوں کے درمیان ذہن میں اگر یہ کانسیپٹ ہے کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ بھی فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا تو فرشتہ تھا، تو فرشتے تو ہم سب کو معلوم ہے کہ وہ نور سے اللہ تعالیٰ نے ان کی تخلیق کی ہے، جبکہ انسان کی تخلیق جو ہے وہ مٹی سے ہوئی ہے حضرت آدم کی، اور جو جن تھا جو ابلیس تھا اس کی جو تخلیق ہوئی ہے وہ آگ سے ہوئی ہے۔ تو اس نے اپنی اس تخلیق پہ ناز کیا کہ آگ جو ہے وہ مٹی سے زیادہ طاقت رکھتی ہے، تو اس پر اس کو جو ہے وہ ایک ناز تھا کہ میں تو آگ سے بنایا گیا ہوں، تو میں کیسے ایک مٹی سے بنے ہوئے انسان کو سجدہ کر لوں، یعنی کہ اس نے تکبر کیا۔ تو فرمایا اچھا تو نیچے اتر جا یہاں سے، اس لیے کہ نہیں پہنچتا تجھے کوئی حق کہ تو بڑائی کا گھمنڈ کرے یہاں، اور نکل جا در حقیقت تو ان لوگوں میں سے جو خود اپنی ذلت چاہتے ہیں۔ یعنی کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے واضح بتا دیا کہ اصل میں اس کی جو راند درگاہ ہونے کی وجہ تھی وہ اس کا تکبر تھا، یعنی کہ شیطان کے ہتھیاروں میں سے سب سے بڑا اور پہلا ہتھیار جو ہے وہ تکبر ہے، اور ہمارے انسانوں میں سے بہت سارے لوگ اس ہی تکبر کے ہتھیار شیطان ان کے لیے استعمال کرتا ہے، ان کے دماغ میں وہ تکبر ڈالتا ہے، اور جس کے بعد وہ شیطان کے راستے پر چل پڑتے ہیں۔ بولا مجھے مہلت دے
उस दिन तक के सब दोबारा उठाए जाएंगे। फरमाया दर हकीकत तुझे मोहलत है। अब यहाँ पे इब्लीस ने अल्लाह ताला से, जब अल्लाह ताला ने उसको रांदे दरगाह करार दे दिया, तो उस पर उसने अल्लाह ताला से अपनी गलती का को एक्सेप्ट नहीं किया, बल्कि वो अपनी गलती पर कायम और दायम रहा। और उसके बाद अल्लाह ताला से उसने दरख्वास्त भी की, तो कहा कि अभी मुझे आप जो है वो फौरन दोजख में ना डालें, बल्कि मुझे आप मोहलत दे दें, ताकि मैं अपने साथ इन इंसानों को जिनको आपने सजदा करने के लिए कहा था, तो मैं इनको अपने साथ दोजख में लेके दूं। बोला चूंकि गुमराह किया है तूने ही मुझको, तो मैं जरूर घात में लगा रहूंगा इंसानों के लिए तेरी सीधी राह पर। फिर जरूर मैं घेरूंगा उनको उनके आगे से और पीछे से और उनकी दाएं तरफ से और बाएं तरफ से, और ना पाएगा तू उनमें से अक्सर को शुक्रगुजार। यानी कि शैतान को इस बात का भी इल्म था कि मुसलमानों की एक बहुत बड़ी जो इंसानों की जो एक बहुत बड़ी तादाद होगी, वो अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा नहीं करेगी, और मैं जब उनको बहकाऊंगा तो इसी बात पर आकर वो अपनी नाशुक्री की वजह से दोजख में चले जाएंगे। जब मैंने सूरह बकरा पढ़ रहे थे, आपको मैंने बताया था, जब आयात आई थी कि फस्कुरूनी अस्कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून, कि बस तुम मेरा जिक्र करो और मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा, और देखो तुम मेरा शुक्र अदा करना और मेरी नाशुक्री ना करना। इनके नाशुक्री जो है वो कुफर के जुमरे में अल्लाह ताला उसको लेते हैं, यानी कि उसके लिए वर्ड वहां पे तकफुरून का आया है, कि तुम जो हो जब इनकार करते हो अल्लाह की नेमतों का, तो वो नाशुक्री होती है, वो का लेवल चला जाता है। फरमाया निकल जाए यहाँ से जलील और ठुकराया हुआ, यकीन रख के जो पैरवी करेगा तेरी इनमें से, तो मैं जरूर भरूंगा जहन्नुम को तुझ समेत इन सब से। और यहाँ पे अल्लाह ताला ने बहुत ही एक फख्र के साथ अल्लाह ताला ने कहा कि जाओ, जो मेरा बंदा होगा वो तो तेरी बात में ही नहीं आएगा, और जो तेरी पैरवी करेगा तो मैं जहन्नुम को तुम्हारे समेत उन लोगों को जहन्नुम को भर दूंगा तुम लोगों से। और ए आदम, रहो तुम और तुम्हारी बीवी इस जन्नत में। अब पहला वाक्य वहां पे कंप्लीट हुआ, अब यहाँ से एक दूसरा इवेंट जो है वो स्टार्ट हो रहा है कि अब हजरत आदम और अम्मा हवा को अल्लाह ताला ने तालीम देने के लिए एक बाग में रखा। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, और ए आदम, रहो तुम और तुम्हारी बीवी इस जन्नत में, और खाओ तुम दोनों जहां से चाहो, मगर ना करीब फटकना इस दरख्त के, वरना हो जाओगे तुम जालिमों में से। अगर आप अरबी पे गौर करें तो यहाँ पे वर्ड इस्तेमाल हुआ है हाज ही शजरा फतकूना मिन ज़ालिमीन, कि यहाँ पे अल्लाह ताला ने कहा है कि हाज ही, ये जो एक शजर, यानी कि यहाँ पे ये जो शजर का वर्ड आया, ये अल्लाह ताला ने तशबीह दी है, तशबीह दी है कि अल्लाह ताला जो है वो ये कह रहे हैं कि इस शजर के करीब जो है वो तुम मत जाना। यानी कि अल्लाह ताला ने उनको एक आजमाइश दी, एक आजमाइश इस तरह से दी कि एक हलाल चीज जो थी उसको अल्लाह ताला ने उनके लिए हराम कर दिया, और उसके लिए उनको नाजायज कर दिया। इसकी आप मिसाल इस तरह से ले लें कि जैसे रमजान के महीना अभी चल रहा है, इस रमजान में हम सबको मालूम है कि हमारे लिए अल्लाह ताला की सारी नेमतें जो है वो, जो हम आम महीनों में खास खाते थे, वो अल्लाह ताला ने हमारे लिए अभी ममनून करार दे दी है। सुबह फजर से लेके मगरिब तक, इसी तरीके से जैसे मियाँ बीवी का ताल्लुक है रमजान के महीने में, वो ताल्लुक भी आप जो है वो सुबह के टाइम से लेके मगरिब के टाइम तक उसको भी ममनू करार दे दिया गया। तो इसी तरीके से अम्मा हवा और हजरत आदम के ताल्लुक को आपस में अल्लाह ताला ने यहाँ पर एक शजर से तशबीह दी, और कहा कि देखो तुम आपस में इस वक्त इस शजर के करीब ना जाना, वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे। फिर बहकाया इन दोनों को शैतान ने, ताकि खोल दे उनके सामने जो छुपाई गई थी एक दूसरे से उनकी शर्मगाहें, और कहा नहीं रोका है तुमको तुम्हारे रब ने इस शजर से, मगर कहीं ना हो जाओ तुम फरिश्ते, या ना हो जाओ तुम हमेशा जिंदे रहने वाले। अब आप शैतान का तरीकेकार देखें, इस शैतान ने इंसान की जो कमजोरियां थी, उन कमजोरियों को इस्तेमाल करते हुए पहले इंसान को क्या किया कि इंसान को, जब इंसान के कपड़े उतर गए तो यकीनन उसने, जो आप ये कह सकते हैं कि इंसान को फाहशी की तरफ रागिब किया। इसी तरीके से इंसान को फरिश्ते ने, उसकी जो सोच है कि मैं कामयाब हो जाऊं, हमेशा की जिंदगी मिल जाए, तो उसी इंसान की सोच को यूज करते हुए यहाँ पर उस शैतान ने अम्मा हवा और हजरत आदम को इस बात पर कहा कि अगर तुम इस शजर से फायदा उठा लोगे तो उसके बाद क्या होगे, तुम फरिश्ते की तरह हो जाओगे, मगर कहीं ना हो जाओ तुम फरिश्ते, या ना हो जाओ तुम हमेशा जिंदा रहने वाले, यानी कि तुम्हें हमेशा की जो है वो जिंदगी मिल जाएगी। तो उनकी बातों में वो दोनों जब आ गए तो आगे, और कसम खाई उसने उनके सामने कि यकीन करो मैं तुम दोनों का हकीकी खैर ख्वाह हूं। तो शैतान जो है वो अपने आप को हमेशा आपका खैर ख्वाह बनकर पेश करेगा, यानी कि वो अपने किसी करने के जरिए आपके सामने आ जाएगा, वो किसी भी तरीके से आपके माइंड को मैनिपुलेट करेगा, वो आपको इस बात पे कायल करेगा कि देखो ये जो मैं बात कर रहा हूँ ना, ये तुम्हारे बहुत फायदे की बात है। और हमारे बहुत सारी इंसान जो है वो इस तरह से शैतान की बातों में आ जाते हैं। फिर रफ्ता रफ्ता अपने ढप पर ले आया उन दोनों को धोखा देकर, फिर जब चखा उन दोनों ने मजा उस शजर का, तो खुल गए उनके सामने उनके सतर, और लगे वो ढांकने अपने आप को जन्नत के पत्तों से, और पुकारा उन्हें उनके रब ने
کیا نہیں روکا تھا میں نے تمہیں اس شجر کے پاس جانے سے، اور نہ کہا تھا تم سے کہ یقیناً شیطان تم دونوں کا دشمن ہے کھلا؟ وہ دونوں بولے، اے ہمارے رب، ظلم کیا ہم نے اپنے اوپر، اور اگر نہ بخشا تو نے ہمیں اور نہ رحم فرمایا ہم پر، تو یقیناً ہو جائیں گے ہم خسارہ پانے والوں سے۔ اب یہاں پہ جو بہت ہی خوبصورت آیات آئی ہیں کہ جب انسان اس شیطان کے وسوسے میں آ گیا اور اس نے اس شجر سے فائدہ اٹھا لیا، اور جب وہ اپنی ان کو اس بات کا احساس ہوا کہ ہم نے جو ہے وہ اپنے ساتھ کیا ہے، جس سے ان کا لباس اتر گیا، تو اس پر انہوں نے جنت کے پتوں سے اپنے آپ کو ڈھانپنا شروع کر دیا۔ اور یہاں پر اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک پریکٹیکل ڈیمانسٹریشن کر کے یہ واضح کر دیا کہ شیطان جو ہے وہ انسان کا کھلا دشمن ہے، اور انسان کو دنیا میں بھیجنے سے پہلے شیطان کی ساری چالوں کو سمجھا دیا کہ دیکھو شیطان تمہارا خیر خواہ بنے گا، شیطان تمہارے سے جو ہے وہ فحش کام بھی کروا سکتا ہے، شیطان جو ہے وہ تمہارے سے اللہ کی نافرمانی کروائے گا۔ اللہ نے جو قرآن میں جو اصول، جو ہدایت دی ہے، اس ہدایت سے تم کو بھٹکائے گا، اور وہ اپنے آپ کو ایک خیر خواہ بنا کر پیش کرے گا۔ اور اس کے بعد یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ایک شیطان کا اور انسان کا جو فرق بتا دیا کہ شیطان جو تھے وہ اس نے تکبر کیا، اپنی غلطی کرنے کے بعد وہ اس پر قائم رہا، اور اس نے مانگا بھی خدا سے کیا، تو اس نے مہلت مانگی صرف قیامت کے دن تک کی، اور اس کے بعد وہ ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو راندِ درگاہ قرار دے دیا۔ جبکہ یہاں پہ اما حوا اور حضرت آدم کا جو طریقہ تھا، وہ دونوں بولے، انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب، ظلم کیا ہم نے اپنے آپ پر، فَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا، بس اگر آپ نہیں معاف کیا ہمیں، وَتَرْحَمْنَا، اور ہم پر رحم نہ کیا، تو لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو یقیناً ہم خسارے پانے والوں میں سے۔ یعنی کہ انسان نے، حضرت آدم نے جو ہمیں تعلیم دی یا جو طریقہ استعمال کیا، وہ کیا تھا؟ وہ عاجزی کا تھا، وہ اپنی غلطی کے اقرار کا تھا، اس کے بعد معافی کا طریقہ تھا، اور یہی وہ طریقہ ہے کہ جس کی اللہ تعالیٰ گارنٹی دیتا ہے کہ میرا بندہ جب مجھ سے معافی مانگے گا تو میں سارے گناہوں کو اس کے معاف کر دوں گا، بلکہ اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دوں گا۔ فرمایا، اچھا اتر جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، اور تمہارے لیے ہے زمین میں جائے قرار اور سامان زیست ایک خاص مدت تک کے لیے۔ فرمایا، اسی میں جینا ہے تم کو، اور اسی میں مرنا ہے تم کو، اور اسی میں سے آخر کار تم کو نکالا جائے گا۔ اے اولاد آدم، یقیناً اتارا ہے ہم نے تم پر لباس کہ چھپائے تمہارے جسم کے قابل شرم حصے، اور ذریعہ ہے تمہارے جسم کے لیے حفاظت اور زینت کا، اور تقوی کا لباس یہ سب سے بہتر ہے، یہ نشانیوں میں سے ہے اللہ کی، شاید کہ وہ لوگ نصیحت پکڑیں۔ اے اولاد آدم، کہیں فتنے میں نہ مبتلا کر دے تم کو شیطان، جس طرح کے نکلوایا تھا اس نے تمہارے والدین کو جنت سے، اتروا دیے تھے ان پر سے ان کے لباس، تاکہ دکھائے ان دونوں کو ان کی شرمگاہیں۔ واقعہ یہ ہے کہ دیکھتا ہے تم کو وہ اور اس کے ساتھی ایسی جگہ سے کہ نہیں دیکھ سکتے تم انہیں، بے شک بنایا ہم نے شیطانوں کو سرپرست ان لوگوں کا جو ایمان نہیں لاتے، اور جب کرتے ہیں یہ کام شرمناک کام تو کہتے ہیں کہ پایا ہے ہم نے اسی طریقے پر اپنے باپ دادا کو، اور اللہ ہی نے حکم دیا ہے ہم کو ایسا کرنے کا۔ ان سے کہو، بے شک اللہ کبھی نہیں حکم دیتا ہے بے حیائی کا۔ کیا کہتے ہو تم اللہ کے بارے میں ایسی باتیں جن کے متعلق تم کچھ نہیں جانتے؟ کہو، حکم دیا ہے میرے رب نے تو راستی اور انصاف کا، اور یہ کہ ٹھیک رکھو اپنے رخ ہر عبادت میں، اور پکارو اسی کو خالص رکھ کر، اسی کے لیے اپنا دین، جس طرح پیدا کیا ہے اس نے تم کو، اب اسی طرح تم پھر پیدا کیے جاؤ گے۔ ایک گروہ ہے جس کو سیدھا راستہ دکھا دیا گیا، اور دوسرا گروہ ہے کہ چسپاں ہو کر رہی ان پر گمراہی۔ یقیناً یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بنایا شیطانوں کو اپنا سرپرست اللہ کو چھوڑ کر، اور سمجھتے ہیں وہ کہ ہم ہیں سیدھے راہ پر ہیں۔ اے اولاد آدم، آراستہ رہو اپنی زینت سے تم ہر عبادت کے موقع پر، اور کھاؤ اور پیو، اور نہ تجاوز کرو حد سے، بے شک اللہ نہیں پسند کرتا حد سے بڑھنے والوں کو۔ کہو، کس نے حرام کیا ہے اللہ کی زینت کو جو اس نے پیدا کی اپنے بندوں کے لیے، اور کس نے حرام کی ہے پاکیزہ چیزیں کھانے پینے کی؟ کہو، یہ سب چیزیں ان لوگوں کے لیے ہیں جو ایمان لائے، دنیاوی زندگی میں بھی، اور خالصتاً انہی کے لیے ہیں آخرت میں۔ اس طرح تفصیل سے بیان کرتے ہیں ہم اپنی آیات ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں۔ کہو، بس حرام کیے ہیں میرے رب نے تو تمام بے شرمی کے کام، خواہ کھلے ہوں یا چھپے، اور گناہ اور سرکشی حق کے خلاف، اور حرام کیا ہے یہ کہ تم شریک بناؤ اللہ کا ان کو کہ نہیں نازل کی اللہ نے ان کے بارے میں کوئی سند، اور یہ کہ کہو تم اللہ کے بارے میں ایسی باتیں جن کے متعلق تم نہیں جانتے کہ وہ اللہ نے فرمائی ہیں۔ اور ہر امت کے لیے مہلت کی ایک مدت مقرر ہے کہ جب آئے گا ان کا وقت مقرر تو نہ پیچھے رہ سکیں گے وہ اس سے ایک ساتھ، اور نہ آگے بڑھ سکیں گے۔ اے نبی، اے بنی آدم، جب آئیں، جو کہ ضرور آئیں گے تمہارے پاس رسول جو تم ہی میں سے ہوں گے، پڑھ کر سنائیں گے تمہیں میری آیات، تو جو شخص تقوی اختیار کرے گا اور اصلاح کر لے گا اپنی، سو نہ کسی قسم کا خوف ہوگا ان کے لیے، اور نہ وہ کبھی غمگین ہوں گے۔ اور وہ لوگ جو جھٹلائیں گے ہماری آیات کو اور تکبر کریں گے ان کے ماننے سے، وہی لوگ ہیں
اہل دوزخ میں جو اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ تو کون ہے بڑا ظالم اس شخص سے جو گھڑے اللہ کے بارے میں جھوٹی باتیں یا جھٹلائے اللہ کی آیات کو؟ ایسے لوگوں کو ملے گا ان کا حصہ ان کے نوشتہ تقدیر میں سے، یہاں تک کہ جب پہنچ گئے ان کے پاس ہمارے فرشتے قبض کرنے کے لیے ان کی روحیں، اس وقت وہ پوچھیں گے ان سے، کہاں ہیں وہ جن کو تم پکارتے تھے اللہ کے سوا؟ اور کہیں گے کہ سب گم ہو گئے ہم سے، اور گواہی دیں گے خود اپنے خلاف کہ واقعی تھے ہم منکر حق۔ ارشاد ہوگا کہ داخل ہو جاؤ تم بھی ان گروہوں کے ساتھ جو جا چکے ہیں تم سے پہلے، جنوں اور انسانوں میں سے، جہنم میں۔ جب بھی داخل ہوگا کوئی گروہ جہنم میں تو لعنت بھیجے گا وہ اپنے جیسے اور گروہوں پر، حتیٰ کہ جب گر چکیں گے اس میں سے سب تو کہیں گے بعد میں آنے والے اپنوں سے پہلوں کے بارے میں کہ اے ہمارے رب، یہ ہیں جنہوں نے گمراہ کیا تھا ہمیں، لہذا دے تو انہیں دگنا عذاب آگ کا، اور ارشاد ہوگا ہر ایک کے لیے دگنا ہی عذاب، لیکن تم نہیں جانتے۔ اور کہیں گے پہلی امتیں بعد میں آنے والوں سے کہ آخر کیا تھی تمہیں ہم پر فضیلت کہ تمہیں کم عذاب ملے، لہذا چکھو اب مزہ اس عذاب کا، نتیجے میں ان گناہوں کے جو تم کماتے رہے۔ بے شک وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو اور سرکشی اختیار کی ان کے مقابلے میں، نہ کھولے جائیں گے ان کے لیے دروازے آسمان کے، اور نہ داخل ہوں گے وہ جنت میں جب تک کہ نہ گزر جائے اونٹ سوئی کے ناکے میں سے۔ اور ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں مجرموں کو، ان کے لیے ہوگا جہنم بچھونا اور ان کے اوپر ہوگا اسی کا اوڑھنا، اور ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ہم ظالموں کو۔ اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور کیے انہوں نے نیک کام، ہمارا ضابطہ یہ ہے کہ نہیں بوجھ ڈالتے ہم کسی جان پر مگر اس کی استطاعت کے مطابق، لہذا ایسے لوگ اہل جنت ہیں، یہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، اور نکال دیں گے ہم جو ہوگی ان کے سینوں میں ایک دوسرے کے خلاف کچھ کدورت، بہتی ہوں گی ان کے محلات کے نیچے نہریں، اور وہ کہیں گے شکر اللہ کا جس نے پہنچایا ہم کو اس جنت میں، اور نہ تھے ہم راہ پانے والے اگر نہ ہدایت دیتا ہم کو اللہ۔ بے شک لائے تھے ہمارے رب کے رسول سچی باتیں، اور ندا دی جائے گی انہیں کہ یہ ہے وہ جنت جس کے تم وارث بنائے گئے ہو، بدلے میں ان اعمال کے جو تم دنیا میں کرتے رہے۔ اور پکار کر کہیں گے اہل جنت دوزخ والوں سے کہ بے شک پائے ہم نے وہ وعدے جو کیے تھے ہم سے ہمارے رب نے سچے، تو کیا پائے تم نے بھی وہ وعدے جو کیے تھے تم سے تمہارے رب نے سچے؟ اور جواب دیں گے ہاں۔ پھر پکار کر کہے گا ایک پکارنے والا ان کے درمیان کہ لعنت ہو اللہ کی ان ظالموں پر جو روکتے تھے لوگوں کو اللہ کے راستے سے اور چاہتے تھے اسے ٹیڑھا کرنا، اور وہ آخرت کے منکر تھے۔ اور درمیان ان دونوں گروہوں کے حائل ہوگی ایک اوٹ، یعنی کہ ایک پردہ، اور ایک مقام بلند خراف پر کچھ لوگ ہوں گے جو پہچانتے ہوں گے ہر گروہ کو ان کی پیشانیوں سے، اور پکار کر کہیں گے وہ اہل جنت سے کہ سلام ہو تم پر، یہ لوگ نہیں داخل ہوئے ہوں گے ابھی جنت میں، البتہ اس کے آرزو مند ہوں گے۔ اور جب پھریں گی ان کی نگاہیں طرف اہل جہنم کے تو کہیں گے اے ہمارے رب، نہ کیجیے تو ہمیں شامل ان ظالم لوگوں میں۔ اور پکاریں گے یہ اہل اعراف کچھ بڑے لوگوں کو جنہیں وہ پہچانتے ہوں گے ان کی علامتوں سے، اور کہیں گے نہ کام آئے تمہارے آج تمہارے جتھے اور وہ سب سامان جن کو تم بڑی چیز سمجھتے تھے۔ کیا یہ اہل جنت ہیں وہ لوگ جن کے بارے میں تم قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ نہ نوازے گا ان کو اللہ اپنی رحمت سے، اور ان سے کہا جائے گا داخل ہو جاؤ جنت میں، آج نہ خوف ہے تمہارے لیے اور نہ تم غمگین ہوگے۔ اور پکاریں گے اہل دوزخ اہل جنت کو اور کہیں گے کہ ڈال دو ہم پر تھوڑا سا پانی، یا اس میں سے ہمیں کچھ دو جو رزق دیا ہے تم کو اللہ نے۔ وہ کہیں گے یقیناً اللہ نے حرام کر دیا ہے ان چیزوں کو ان کافروں پر جنہوں نے بنا لیا تھا اپنے دین کو کھیل تماشا، اور فریب میں مبتلا کر رکھا تھا ان کو دنیاوی زندگی میں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا سو آج بھلا دیں گے ہم انہیں اسی طرح جیسے بھولے رہی ہیں وہ پیشی کو اپنے اس دن کی، اور اس طرح جیسے وہ کرتے تھے ہماری آیات کا انکار۔ اور بے شک پہنچا دی ہم نے ان کو ان کی ایک کتاب جس میں تفصیل بیان کر دی ہے ہم نے ہر بات کی علم کی بنیاد پر، جو ہدایت اور رحمت ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان والے ہیں۔ نہیں یہ منتظر مگر اس کے کہ وہ انجام سامنے آ جائے جس کی انہیں خبر دی جا رہی ہے۔ جس دن سامنے آئے گا وہ انجام تو کہیں گے یہی لوگ ہیں جنہوں نے اسے بھلا دیا تھا پہلے کہ واقعی لائے تھے ہمارے رب کے رسول سچی باتیں، تو کیا ہیں ہمارے لیے کچھ سفارش کرنے والے جو سفارش کریں ہماری، یا واپس بھیج دیا جائے ہم کو دنیا میں تاکہ کریں ہم ایسے اعمال جو مختلف ہوں ان سے جو ہم کیا کرتے تھے۔ در حقیقت خسارے میں ڈال دیا ہے انہوں نے اپنے آپ کو، اور گم ہو گئے ان میں سے وہ سب جھوٹے ہیں جو انہوں نے تراش رکھے تھے۔
اور गुम हो गए उनसे वो सब झूठ जो उन्होंने तराश रखे थे। बला शुबा तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने पैदा किया आसमानों और जमीन को 6 दिनों में और फिर जलवा अफरोज हुआ अपने तख्त सल्तनत पर। ढांक देता है वो रात को दिन पर और वो चली आती है इसके पीछे दौड़ती, और सूरज और चांद और सितारे सब काम में लगे हुए हैं उसके हुक्म के मुताबिक। खबरदार रहो, इसी का काम है पैदा फरमाना और उसी को इख्तियार है हुक्म देने और फैसला करने का। बहुत बाबरकत है अल्लाह जो रब है सब जहानों का। पुकारो अपने रब को गड़गड़ाते हुए और चुपके चुपके, यकीनन वो नहीं पसंद फरमाता हद से बढ़ने वालों को। और न फसाद बर्पा करो जमीन में बाद उसकी इसलाह के, और दुआ मांगते रहो इससे डरते हुए और उम्मीदवार रहते हुए। यकीनन अल्लाह की रहमत बहुत करीब है नेक काम करने वालों से। और वही है जो भेजता है हवाओं को खुशखबरी लिए आगे आगे अपनी रहमत के, हत्ता कि जब वो हवाएं उठा लेती हैं पानी से बोझल बादलों को तो हाँक देते हैं हम उनको। अगले पेज पे जाने से पहले मैं आपको चंद एक बातें कि अल्लाह ताला ने इस वक्त इन आयात का जो जिसमें ये बात हो रही है कि बिलाशुबा तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने पैदा किया आसमान और ज़मीन को 6 दिनों में, और उसके बाद वो जलवा अफरोज हुआ अपने तख्त सल्तनत पर। तो आज की साइंस जो है वो हमें तख्लीक कायनात के हवाले से बहुत सारी बातें जो है वो हमको बता रही है। यानी कि हमें आज की साइंस ने जब बिग बैंग हुआ उसके बारे में भी जिक्र दिया या, और उसके बाद जो है आप एक चीज़ को ये देख लें कि ये जो दिन है ये दिन हमारी दुनिया के दिन नहीं है, बल्कि यहाँ पे अयाम यानी कि कुछ टेन्योर्स की बात हुई है कि 6 टेन्योर्स में बेसिकली ये कायनात जो है ये अपने वजूद में अल्लाह ताला ने तख्लीक की है। और उस टेन्योर के हिसाब से हमें आज की जैसे साइंस बताती है कि तकरीबन यूं समझ लें कि शुरू में जब बिग बैंग हुआ तो उसके बाद कई बिलियंस ईयर्स जो हैं, कई अरब साल यानी कि तकरीबन 4 बिलियन ईयर्स के बाद जो है वो दुनिया जो है उसके बाद जो है वो उस बिग बैंग के बाद अपनी वजूद में आना शुरू हुई। और उसके बाद यूं समझें कि आप इसको अगर इस तरह से ले लें कि तकरीबन 4 टेन्योर से गुजरने के बाद जो है जब आखिरी 2 टेन्योर में इस जमीन जो है और इसके ऊपर अल्लाह ताला मुतवज्जे हुए और यहाँ पे आके तमाम नोक पलक और तमाम का तमाम जो इकोसिस्टम है अल्लाह ताला ने उसको फिर डेवलप किया, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने 1400 साल पहले यहाँ पर आकर अल्लाह ताला ने बता दिया। और उसके बाद अल्लाह ताला ने ये भी बता दिया कि अपने झांक देता है वो रात को दिन पर, वो चली आती है इसके पीछे दौड़ती, और सूरज और चांद और सितारे सब जो है वो काम में लगे हुए हैं। यानी कि 1400 साल पहले जब ये कुरान नाजिल हो रहा था उस वक्त लोगों की जो सोच थी वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी। लोगों की पहले तो ये सोच थी कि सूरज जो है वो एक जगह से दूसरी जगह पर मूव कर रहा है, लेकिन आज हमें पता चला कि साइंस ने बताया कि हमारी जमीन जो है वो घूम रही है, सूरज जो है वो अपनी जगह पर मौजूद है। फिर उसके बाद जब ये वाली आयत सामने आई, जब साइंस ने कहा कि जी सूरज जो है वो अपनी जगह पर मौजूद है, कि जी 1400 साल पहले अल्लाह बता रहे हैं कि ये तमाम पीछे पीछे दौड़ती है और सूरज और चांद और सितारे ये सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं। तो आज की साइंस ने आके ये प्रूव करके हमको बताया कि तमाम के हमारा सूरज जो है ये अपनी गैलेक्सी के अंदर जो है ये मूव कर रहा है। और इसी तरीके से ये तमाम के तमाम जो गैलेक्सीज हैं जिनमें अरबों सितारे मौजूद हैं, ये अपने अपने रास्ते पर जो है ये सब के सब ट्रैवल कर रहे हैं, सब के सब अल्लाह ताला ने जो उनको कवानीन दी हैं उसके मुताबिक जो है वो काम कर रहे हैं। तो इन सारी चीजों को देखने के बाद हम यकीनन अपने रब को, अल्लाह ताला ने कहा कि पुकारो अपने रब को गिड़गिड़ाते हुए और चुपके चुपके, यकीनन वो नहीं पसंद फरमाता हद से बढ़ने वालों को, और ना फसाद बर्पा करो जमीन में बाद इसकी इस्लाह के, और दुआ मांगते रहो इससे डरते हुए और उम्मीद रहते हुए। यकीनन अल्लाह की रहमत बहुत करीब है नेक काम करने वालों से, और वही है जो भेजता है हवाओं को खुशखबरी लिए हुए आगे आगे अपनी रहमत के हत्ता के जब वो हवाएं उठा लेती हैं पानी से बोझल बादलों को तो हाँक देते हैं हम उनको मुर्दा जमीन की तरफ, फिर बरसाते हैं हम वहां पानी, फिर निकालते हैं हम इस पानी से हर तरह की पैदावार। इस तरह हम निकालेंगे मुर्दों को कब्रों से, शायद कि तुम इस मुशाहिदे से सबक हासिल करो। और अच्छी जमीन से उगते हैं इसके फल फूल इसके रब के हुक्म से, और जो जमीन खराब होती है नहीं निकलता इसमें से सवाए नाकिस पैदावार के। इसी तरह बार बार पेश करते हैं हम अपनी निशानियां इन लोगों के लिए जो शुक्रगुजार बनना चाहें। बेशक रसूल बनाकर भेजा हमने नूह अलैहिस्सलाम को उसकी कौम की तरफ, तो उसने कहा ऐ मेरी कौम के लोगों, इबादत करो अल्लाह की, नहीं है तुम्हारा कोई माबूद सवाए उसके, यकीनन मैं डरता हूँ तुम्हारे हक में अजाब से एक हौलनाक दिन के। कहा कुछ सरदारों ने उसकी कौम में से, यकीनन हम देखते हैं तुमको खुली गुमराही में। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, नहीं हूं मैं मुब्तला किसी गुमराही में, बल्कि मैं तो रसूल हूँ रब्बुल आलमीन का, पहुंचा रहा हूँ तुमको पैगामात अपने रब के, और खैर ख्वाह हूँ तुम्हारा, और जानता हूँ मैं अल्लाह की तरफ से वो कुछ जो तुम नहीं जानते। क्या तुम्हें ताज्जुब हुआ उस पर कि आ गई है तुम्हारे पास नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से एक ऐसे शख्स की मार्फत जो तुम ही में से है, कि ताकि खबरदार करे वो तुमको, और ताकि तुम बच जाओ गलत रवि से, और ताकि तुम पर रहम किया जाए, मगर झुटलाया उन्होंने उस
کو सो निजात दिया हमने उसे और उन लोगों को जो उसके साथ थे, एक कश्ती में सवार कराकर और गर्क कर दिया हमने इन लोगों को जिन्होंने झुटलाया था हमारी आयात को, बेशक वो थे अंधे लोग। और भेजा हमने तरफ कौम आद के उनके भाई हूद अलैहिस्सलाम को। उसने कहा है मेरी कौम के लोगों, इबादत करो अल्लाह की, नहीं है तुम्हारा कोई माबूद इसके सिवा, क्या तुम डरते नहीं? क्या कुछ सरदारों ने कहा, कुछ सरदारों ने जो काफिर थे उसकी कौम में से, वाकया ये है कि देखते हैं हम तुम्हें मुब्तला हमाकत में और यकीनन हम समझते हैं कि तुम झूठे हो। कहा है मेरी कौम के लोगों, नहीं है मुझ में हिमाकत की कोई बात, बल्कि मैं तो रसूल हूँ भेजा हुआ रब्बुल आलमीन का। पहुंचा रहा हूँ मैं तुमको पैगामात अपने रब के, और मैं हूँ तुम्हारा सच्चा खैर ख्वाह। क्या ताज्जुब है तुम्हें इस पर कि आई है तुम्हारे पास नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से एक ऐसे शख्स की मार्फत जो तुम ही में से है, ताकि खबरदार करे वो तुम्हें और याद करो इस एहसान को कि उसने बनाया है तुमको सरदार बात कौम नूह के और ज्यादा अता की है इसने तुमको तखलीक में वसत। सो याद करो एहसान अल्लाह के, ताकि तुम फलाह पाओ। यहाँ से आप लोग ये देख रहे हैं कि हज़रत नूह का वाक़या और उसके बाद हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम का वाक़या, ये जो अब पे दर पे मुख्तलिफ अंबिया के वाक़यात अल्लाह ताला यहाँ पे अब बताना शुरू कर रहे हैं। तो ये अल्लाह ताला का जो निज़ाम है, जो कानून है, कि जिसमें अल्लाह ताला ने जो क़यामत में एक अपनी दनूरत को कायम करना है, उसको एक छोटे पैमाने पे, एक छोटी क़यामत सुग़रा जो है, वो दुनिया में कायम करके अल्लाह ताला ने दिखा दी। और अब हज़रत नूह से हज़रत हूद और बाकी तमाम पैगम्बरों का सिलसिला जो है, वो अल्लाह ताला बताते जा रहे हैं। ये पैगाम लेकर कि इबादत करें हम सिर्फ अल्लाह की जो एक ही है, और छोड़ दें उन सबको जिनकी इबादत किया करते थे हमारे बाप दादा। अच्छा तो ले आओ तुम वो अजाब जिसकी तुम हमें धमकी देते हो, अगर हो तुम सच्चे। कहा हूद अलैहिस्सलाम ने, यकीनन पड़ चुकी है तुम पर तुम्हारे रब की तरफ से फिटकार, और इसका गजब, क्या झगड़ते हो तुम मुझसे ऐसे नामों के बारे में जो रख लिए हैं तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने, अज खुद नहीं नाजिल किया अल्लाह ने उनके बारे में कोई सनद। तो तुम भी इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ मुंतजिर हूँ। आखिरकार बचा लिया हमने हूद अलैहिस्सलाम को और उन लोगों को जो उनके साथ थे अपनी मेहरबानी से, और काट दिया हमने जड़ उन लोगों की जिन्होंने झुठलाया था हमारी आयत को, और ना थे वो ईमान लाने वाले। और भेजा हमने समूद की तरफ उनके भाई सालेह अलैहिस्सलाम को कि ए मेरी कौम, बंदगी करो अल्लाह की, नहीं है तुम्हारा कोई माबूद उसके सिवा, बेशक आ गई है तुम्हारे पास खुली दलील तुम्हारे रब की तरफ से। ये है ऊँटनी अल्लाह की, तुम्हारे लिए एक मौजज़ा, उसे खुला छोड़ दो ताकि चरती फिरती रहे ज़मीन में अल्लाह की, और न हाथ लगाओ उसे तुम बुरे इरादे से, वरना आ लेगा तुम्हें एक दर्दनाक अज़ाब। और याद करो ये बात जब बनाया तो उसने तुमको सरदार और बात कौम आद किया और आबाद किया तुमको जमीन में, ये बनाते हो तुम हमवार मैदान में महलात, और तराशते हो तुम पहाड़ों को घरों की शक्ल में। बस याद करो एहसान अल्लाह के, और मत फिरो जमीन में फसाद फैलाते। कहा उन सरदारों ने जो मुतकब्बिर थे उसकी कौम में से, उन लोगों से जो कमजोर थे और ईमान ले आए थे उनमें से, क्या तुमको यकीन है कि सालेह अलैहिस्सलाम रसूल है अपने रब का? उन्होंने जवाब दिया, बेशक हम इस हदायत को जो भेजी गई है उसके साथ यकीन रखते हैं। कहने लगे वो लोग जो मुतकब्बिर थे, बेशक हम इस हदायत का तुम ईमान लाए हो जिस पर इनकार करते हैं। फिर मार डाला उन्होंने ऊँटनी को और सरकशी की हुक्म की अपने रब की, और कहा है सालेह अलैहिस्सलाम, ले आओ हम पर वो अजाब जिससे तुम हमें डराते हो, अगर हो तुम वाकई रसूल। आखिरकार आ लिया उनको एक सख्त जलजले ने, और वो रह गए, वो अपने घरों में औंधे पड़े। तो मुंह मोड़ कर चले गए साले इनसे ये कहते हुए, ए मेरी कौम, बेशक पहुंचा दिया है मैंने तुमको पैगाम अपने रब का, और खैर ख्वाही की है तुम्हारे लिए, लेकिन नहीं पसंद करते तुम अपनी खैर ख्वाहों को। और लूत अलैहिस्सलाम जब वो मबूस हुए थे, कहा उन्होंने अपनी कौम से, क्या तुम ऐसे बेहया हो गए हो और करते हो वो फहश काम कि नहीं किया तुमसे पहले ऐसा काम किसी ने दुनिया में? बेशक तुम आते हो मर्दों के पास कज़ाए शहवत के लिए औरतों को छोड़कर, हकीकत यह है कि तुम ऐसे लोग हो जो हद से गुजर जाने वाले हैं। मगर ना था जवाब उसकी कौम का कुछ सवाए इसके कि उन्होंने, निकाल दो इन लोगों को अपनी बस्ती से, यकीनन ये ऐसे लोग हैं जो बहुत पाकबाज बनते हैं। आखिरकार बचा लिया हमने उसको और उसके घर वालों को, सिवाय उसकी बीवी के जो थी पीछे रह जाने वालों में, और बरसाई हमने उन पर पत्थरों की बारिश। तो देखो क्या हुआ था इंजाम मुजरिमों का। और मदियन वालों की तरफ भेजा था हमने उनके भाई शुएब अलैहिस्सलाम को। इसने कहा है, ए मेरी कौम, बंदगी करो अल्लाह की, नहीं है तुम्हारा कोई माबूद सिवाय उसके, यकीनन आ चुकी है तुम्हारे पास खुली रहनुमाई तुम्हारे रब की तरफ से। लिहाजा पूरा करो नाप और तोल, और ना घाटा दो लोगों को उनकी चीजों में, और मत फसाद मचाओ तुम जमीन में बात उसकी इस्लाह के। ये बात बेहतर है तुम्हारे हक में अगर हो तुम मोमिन, और ना बैठो तुम हर रास्ते पर कि डराने लगो और रोकने लगो अल्लाह की राह से हर उस शख्स को जो ईमान लाए अल्लाह पर, और दर पे न हो जाओ उसकी राह को टेढ़ा करने के। और याद करो
वो वक़्त जब थे तुम थोड़े, फिर बहुत कर दिया तुमको अल्लाह ने और देखो क्या हुआ अंजाम फ़साद बचाने मचाने वालों का। और अगर है एक गिरोह तुम में से ऐसा जो ईमान ले आया इस तालीम पर और भेजा गया हो जिसके साथ तो दूसरा गिरोह ऐसा भी है जो नहीं ईमान लाया, तो सब्र करो हत्ता कि फ़ैसला कर दे अल्लाह हमारे दरमियान और वो बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर इस हमारे पूरे सबक में कोई हमसे गलती होगी, कोई भूल-चूक हो गई हो, तो अल्लाह ताला हमारी उस खता को माफ़ फ़रमाए। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। जैसा कि आपको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है, लाइव ज़ूम क्लासेस भी होती हैं और आपको ग्रामर जो है आसान ग्रामर कोर्स साथ-साथ वो भी कराया जा रहा है। मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट जो है, जो सिंपल सिर्फ़ दरसे कुरान की है वो भी बना दी है और साथ ही साथ जो हमारा अल्फ़ाज़ का जो तर्जुमा है मिसबाहुल कुरान से रंगों के साथ, उसकी भी एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, जो कि आप देख सकते हैं डिफरेंट आपकी जो-जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आप इस चैनल से फ़ायदा उठा सकते हैं और गाहे-बगाहे मैं मुख्तलिफ़ इन्फॉर्मेशंस के ऊपर भी वीडियोज़ जो हैं वो मैं डालता रहता हूँ। अपनी सेशन के इख्तिताम पे अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो, तो मैं आपको गुज़ारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाअल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की और आज जो हालत है मुसलमानों की उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर लेते, उस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। किताब हिदायत के लिए आई थी। ये आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है। लेकिन हिदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो तादाद है। मैं एक कॉलेज में प्रोफ़ेसर रहा हूँ। मैं अपने स्टूडेंट्स से जब भी पूछता था कि आप में से कितने लोगों ने कुरान पाक को पढ़ा है, तकरीबन सबका हाथ खड़ा हो जाता था। लेकिन जब मैं ये पूछता था कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने समझ कर कुरान पाक को पढ़ा है, तो शायद कोई एक का या दो का हाथ जो है वो वापिस रह जाता था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़, इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।